Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our class of cell biology, genetics and evolution. In the previous videos, we discussed transcription in prokaryotes and then transcription in eukaryotes. In the final videos, we discussed initiation, elongation and termination of transcription in eukaryotes. Now, one final topic that needs to be discussed is the processing of messenger RNA, the pre-mRNA or the precursor mRNA. अब जो RNA बन जाता है, तो पिछली वीडियो में हमने देखा था कि उसके एक साइड पे एक कैप जिसको हम 5 कैप कहते हैं और दूसरी साइड पे पॉली ए टेल उसकी लगाई जाती है। तो अब इसी आरएनए की प्रोसेसिंग होती है और वो ये है, ये डायग्राम आपके सामने है कि यूकैरियोटिक जीन्स में सूरत हाल ये होती है कि पॉली ए टेल और 5 कैप के बीच में जो कोडिंग रीजन होता है उसमें दो किस्म के उसके पोर्शंस होते हैं। एक को हम कहते हैं इंट्रॉन और दूसरे को हम कहते हैं एक्सॉन। इंट्रॉन या इंटरवीनिंग सीक्वेंस ये वो होते हैं जो कि फाइनल मैसेंजर आरएनए में नहीं आते और इनसे यानी इनकी ट्रांसलेशन प्रोटीन में नहीं होती, जबकि एक्सॉन्स वो रीजन्स हैं जो कि मैसेंजर आरएनए का हिस्सा बनते हैं और इनकी ट्रांसलेशन होती है। तो अब ज़रूरत इस बात की है कि ये जो इंट्रॉन्स हैं, ये जो लाइट कलर के आपको पोर्शंस नज़र आ रहे हैं, इनको हटाया जाए और इन एक्सॉन्स को आपस में जोड़ दिया जाए ताकि मैसेंजर आरएनए की ट्रांसलेशन हो सके। तो ये जो आरएनए स्प्लाइसिंग है, इसकी डेफिनेशन आगे हम देखेंगे और इसको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे बहुत मुख्तसर तौर पे कि इसमें स्प्लाइसिंग में इंट्रॉन्स को निकाल दिया जाता है और एक्सॉन्स को आपस में जोड़ दिया जाता है। तो फिर ये फाइनल आपके सामने मैसेंजर आरएनए की डायग्राम है जिसमें से इंट्रॉन्स को निकाल दिया गया और एक्सॉन्स को आपस में जोड़ दिया गया। तो ये वही चीज़ है कि जीन्स जो हैं उनमें बड़े बड़े नॉन कोडिंग रीजन्स होते हैं, स्ट्रेचेस होते हैं जिनकी ट्रांसलेशन नहीं होती। और फिर यह है कि ये जो नॉन कोडिंग रीजन्स हैं, ये कोडिंग रीजन्स के दरमियान बिखरे हुए होते हैं। फॉर एग्जांपल, ये कोडिंग रीजन है, फिर ये नॉन कोडिंग रीजन है, फिर ये कोडिंग रीजन है, फिर ये नॉन कोडिंग। तो इस तरीके से यानी ये नहीं है कि नॉन कोडिंग एक जगह पे और कोडिंग एक जगह पे, बल्कि वो दोनों अल्टरनेट करते हैं या एक दूसरे में मिक्स अप होते हैं। तो इन दोनों को निकालना पड़ता है। जब आरएनए पॉलीमरेज ट्रांसक्रिप्शन करता है तो उसमें ये सेंस नहीं होती या वो इस चीज़ को यह नहीं कर सकता कि भाई सिर्फ एक्सॉन्स की ट्रांसक्रिप्शन की जाए और इंट्रॉन को छोड़ दिया जाए। तो वो मुकम्मल जीन की ट्रांसक्रिप्शन कर देता है। तो उसमें इंट्रॉन और एक्सॉन्स, कोडिंग और नॉन कोडिंग रीजन्स दोनों आ जाते हैं। तो जो नॉन कोडिंग है उनको हम इंटरवीनिंग सीक्वेंसेस या इंट्रॉन कहते हैं और दूसरों को जो कि ट्रांसलेट होते हैं उनको हम एक्सॉन्स कहते हैं। तो आरएनए में चूँकि दोनों होते हैं इंट्रॉन एंड एक्सॉन्स, लेकिन जो फाइनल मैसेंजर आरएनए बनता है उसमें सिर्फ और सिर्फ उसमें एक्सॉन होते हैं और इंट्रॉन उसमें से निकाल दिए जाते हैं और एक्सॉन्स को आपस में मिला दिया जाता है। इसको हम आरएनए स्प्लाइसिंग कहते हैं, यानी रिमूवल ऑफ इंट्रॉन्स एंड जॉइनिंग टुगेदर ऑफ एक्सॉन्स इज नोन एज आरएनए स्प्लाइसिंग। इसको हम आरएनए स्प्लाइसिंग कहते हैं। अब आरएनए स्प्लाइसिंग जो है ये एक बहुत बड़ा कम्प्लेक्स होता है। ये कोई सिंगल मॉलिक्यूल नहीं होता, यह एक एंजाइम नहीं होता, बल्कि इट इज़ अ वेरी कम्प्लेक्स मॉलिक्यूल नोन एज स्प्लाइसियोसोम। ये स्प्लाइसियोसोम जो है ये सारा काम करता है। तो स्प्लाइसियोसोम की जो डिस्कशन है इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड और बहुत डिटेल है, वो इंशाल्लाह आप नेक्स्ट सेमेस्टर्स में पढ़ेंगे। यहाँ पर जितना हमारा स्कोप है थर्ड सेमेस्टर के हवाले से और सेल बायोलॉजी, जेनेटिक्स, एवोल्यूशन के पेपर के हवाले से, तो वी शैल कीप आवर डिस्कशन वेरी ब्रीफ, सिंपल, ताकि हम उसमें डिटेल में न जाएं।
تو اب ہم اسپلائسیوسوم کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. تو اسپلائسیوسوم کیا ہے؟ یہ کمپلیکس مالیکولر اسٹرکچر ہے جو کہ آپ کو ملے گا یوکیریاٹک سیلز میں، ہیومنز ہو گئے یا ییسٹ یا دوسرے. اب یہ کس سے بنتا ہے اسپلائسیوسوم؟ تو اس میں ایک تو اگر آپ کو یاد، ہم نے پیچھے آر این اے کا ذکر کیا تھا کہ 3 تو مشہور آر این ایز ہیں، ٹرانسفر آر این اے، رائبوسومل اور میسنجر. ایک چوتھا آر این اے ہوتا ہے جس کو ہم ایس این آر این اے، اسمال نیوکلیئر آر این اے، تو وہ ان اسپلائسیوسوم میں استعمال ہوتا ہے. تو اسپلائسیوسوم بنتا ہے اسمال نیوکلیئر ایس این آر این اے سے، اور اس کے ساتھ بہت ساری چھوٹی چھوٹی پروٹینز ہوتی ہیں. تو یہ اسمال نیوکلیئر رائبوسومل پروٹین کمپلیکسز بن جاتے ہیں جس کو ہم ایس این آر پیز یا سنرپ کہتے ہیں. تو 80 یا اس کے لگ بھگ پروٹینز اور یہ ایس این آر این ایز مل کے یہ کیا بناتے ہیں؟ یہ اسپلائسیوسوم بناتے ہیں. اور یہ اسپلائسیوسوم کیا کام کرتا ہے کہ یہ پری ایم آر این اے جو ہے، جو کہ پرائمری ٹرانسکرپٹ ہوتا ہے، اس سے انٹرانس کو ریموو کر دیا جاتا ہے، اور اس پروسیس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اسپلائسنگ کہتے ہیں. تو ایک چھوٹی سی ڈائیگرام جو ہے وہ یہاں پہ آ رہی ہے، تو اسی سے ہماری یہ اسپلائسنگ کی ڈسکشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اب یہ سارے کا سارا یہ جو ڈارک شیڈڈ کمپلیکس آپ کو نظر آ رہا ہے، دس از اسپلائسیوسوم، اور اس کے اندر آپ کو یہ چھوٹے چھوٹے جو آر این ایز، یہ ایس این آر این ایز آپ کو نظر آ رہی ہے. تو یہ ایس این آر این ایز جو ہیں، یہ جو بیچ والا لائٹ کلر کا پیس ہے، یہ جو لوپ سی بنی ہوئی ہے، دس از انٹران. تو وہ انٹران کو کاٹ کے نکال دیتے ہیں، اور یہ جو ڈارک کلر کے ریڈ کلر کے پورشنز ہیں ان کو انہوں نے آپس میں ملا دیا، تو یہ بن گیا میسنجر آر این اے. تو اس میں 2 ایگزان ہیں اس ڈائیگرام میں، ایگزان 1 اور ایگزان 2، جن کے بیچ میں ایک بڑا انٹران کا ٹکڑا ہے. تو اس نے انٹران کو نکال کے دونوں ایگزان کو آپس میں جوڑ دیا. تو اسی طریقے سے اسپلائسیوسوم جتنے بھی انٹرانز ہوتے ہیں میسنجر آر این اے میں، پری ایم آر این اے میں، وہ سارے کے سارے نکال دیتا ہے، اور جتنے بھی ایگزانس کے پیسز ہوتے ہیں ان سب کو آپس میں جوڑ دیتا ہے. سو وی گیٹ دا فائنل میسنجر آر این اے، جو کہ اب ٹرانسپورٹ ہوتا ہے نیوکلیس سے سائٹوپلازم میں، اور وہاں پہ اس کی ٹرانسلیشن ہوگی. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا جو پروٹین سنتھیسس کا پہلا میجر ٹاپک تھا ٹرانسکرپشن، وہ ختم ہو گیا. ہم نے پروکیریاٹ یوکیریاٹ دونوں میں دیکھ لیا ٹرانسکرپشن کیسے ہوتی ہے، اور یوکیریاٹس میں جو پھر آر این اے کی ماڈیفیکیشن اور پروسیسنگ ہے وہ بھی ہم نے دیکھ لی. اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز سے جو ہمارے ٹاپک جو کچھ ویڈیوز میں ہوگا وہ ٹرانسلیشن ہے کہ اسی میسنجر آر این اے کو کیسے ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے، اور ہاؤ پالی پیپٹائڈ چین از synthesized. So thanks for watching and see you in the next video.